माह फरवरी 2026 के दूसरे हफ्ते में चंद बुरूज के लिए जहनी दबाव और फैसलों में जल्दबाजी पैदा हो सकती है और कुछ बुरूज के लिए यह हफ्ता मामलात में उतार चढ़ाव का सबब बनेगा। किस बुर्ज वालों को कौन से हालात का सामना करना पड़ेगा, ये जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह फरवरी 2026 के दूसरे हफ्ते के दौरान सूरज और ज़ोहल अपना बुर्ज तब्दील करेंगे। सयारे मरीख अपने शर्फी बुर्ज में सफ़र जारी रखेगा, जबकि चांद भी इस हफ्ते 5 बुरूज में अपना सफ़र करेगा। यह हफ्ता सयारों की गर्दिश के लिहाज से ज़्यादा अहम रहेगा। कुछ बुरूज के लिए सयारे मददगार चमक बखेरेंगे, चंद बुरूज के लिए जहनी दबाव और फैसलों में जल्दबाजी पैदा हो सकती है और कुछ बुरूज के लिए यह हफ्ता मामलात में उतार चढ़ाव का सबब बनेगा। बहरहाल आइए जायजा लेते हैं यह हफ्ता किस बुर्ज वालों के लिए कौन सा पैगाम ला रहा है। बुर्ज हमल एरीज, यह हफ्ता आपके लिए जोश के साथ साथ आजमाइश भी लाएगा। पुराने फैसलों का नतीजा सामने आएगा। समाजी हल्के, दोस्त, अहबाब और प्रोफेशनल नेटवर्क से फायदे का इम्कान है। नए राब्ते, नई मुलाकातें मुस्तकबिल की माली मनसूबाबंदी की राहें हमवार करेंगी। इस हफ्ते अखराजात बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर गैर जरूरी अखराजात पर कंट्रोल करेंगे तो बजट की परेशानी कम होगी। शरीक हयात से ताल्लुक मुतवाजन रहेगा, मगर गुस्से पर काबू रखना जरूरी होगा। मोहब्बत के मामलात में नजदीकी बढ़ सकती है, लेकिन सब्र का दामन हाथ से जाने ना दें। आपके लिए इस हफ्ते का जिक्र या कवियो 21 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज सौर तौरस, इस हफ्ते की सयारवी गर्दिश आपके कैरियर, प्रोफेशन और रोजगार के हवाले से आपको खास फायदा देगी। आपको अपनी मेहनत का फल मिलता हुआ नजर आ रहा है। आला अफसरान से तारीफ और हौसला मिलेगा, मगर ओवर कॉन्फिडेंस और ऑफिस पॉलिटिक्स से गुरेज करें ताकि मुखालफिन के हसद और साजिशों से महफूज रहें। तरक्की और नई जिम्मेदारी मिलने के इम्कान हैं। आमदनी में इजाफा होगा, माली इस्तेहकाम और जहनी सकून हासिल होगा। आप पिछले माली बोझ को कम करने या कर्जे की अदायगी के काबिल हो सकेंगे। घर वालों और रिश्तेदारों से ताल्लुकात मजबूत होंगे। शरीक हयात के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आपके लिए इस हफ्ते का जिक्र या रज़ा को 21 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज जोजा जेमिनाई, इस हफ्ते आपकी किस्मत में हरकत शुरू होगी। जो काम काफ़ी अरसे से रुके हुए थे वो बनते दिखाई देंगे। चंद एक मामलात जहनी दबाव का सबब बनेंगे, मगर नए नए ख्यालात जहन में आएंगे। सफ़र, तालीम, कानूनी मामलात और बैरून मुल्क राब्तों में आसानी पैदा होगी। सीखने के मौके मिलेंगे। माली हालात मिले जुले रहेंगे। रिश्तों में गलत फहमी जन्म ले सकती है, इसलिए किसी भी बात पर फौरन रद्द अमल देने से पहले संजीदगी से गौर करने की ज़रूरत होगी। रूहानियत की तरफ रुझान भी पैदा हो सकता है। आपके लिए इस हफ्ते का जिक्र या हकीमो 21 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज सरतान कैंसर, इस हफ्ते आपकी शराकत दारी के मामला तवज्जो का मरकज रहेंगे। माली मामलात, टैक्स, सरमायाकारी और कर्जा जात पर खुसूसी गौर व फिक्र की जरूरत होगी। जहनी दबाव की वजह से जज्बाती उतार चढ़ाव बढ़ सकता है, मगर हौसला रखें। जल्दबाजी और गुस्से में कोई भी फैसला करने से गुरेज करें। रिश्तों में एतमाद की आजमाइश होगी। दिल की बात सुने, मगर अक्ल से मशवरा जरूर करें। सेहत के मामले में सुस्ती से गुरेज करें और किसी भी शिकायत की सूरत में मुआलिज से रुजू करें। आपके लिए इस हफ्ते का जिक्र या सलाम 21 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज असद लियो, इस हफ्ते आपके लिए शराकत दारी और इज़्दिवाजी ज़िंदगी अहमियत की हामिल रहेंगी। कारोबार में नई शराकत दारी से पहले मामलात का संजीदगी से जायजा लें और ख़ास तौर पर कानूनी तकाज़ों को पूरा करें। माली हवाले से बेहतरी के इम्कानात है। यह हफ्ते आपको क़यादत का मौका फराहम करेगा, मगर अना से बचना होगा। नरमी में ही ताकत है। जो लोग इंटरव्यू या इम्तिहान दे रहे हैं उनके लिए अच्छा वक्त है। रिश्तों में ताल्लुकात हतमी शक्ल इख्तियार करेंगे। मुखलिस और मुनाफिक की पहचान होगी। सेहत के हवाले से दिल के मसाइल पैदा हो सकते हैं, इसलिए ब्लड प्रेशर और गुस्से को कंट्रोल करें। आपके लिए इस हफ्ते का जिक्र या अजीज हो 21 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज सुमला वर्गो, आपके लिए रोजगार, मुलाजमत, रूटीन और सेहत के मामलात नुमाया रहेंगे। काम और जिम्मेदारियों में इजाफा होगा। नई मुलाजमत का मौका मिल सकता है। माली हालात मुतवाजन रहेंगे। रोजमर्रा मामलात में नज्म ज़ब्त का ख्याल रखें। तख्लीकी सलाहियतें उभरेंगी। नए आइडियाज़ कामयाबी ला सकते हैं। गैर ज़रूरी तनकीद से गुरेज करें। रिश्तों में बेहतरी आएगी। जिद और अना को छोड़ना होगा। शरीक हयात से ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। औलाद की तरफ से कोई खुशखबरी मुमकिन है।
خوراک اور نیند پر توجہ دیں، نظام ہضم کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پر معدہ اور گیس کی شکایات ہو سکتی ہیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا لطیف ہو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج میزان لبرا، آپ کے لیے گھر، خاندان اور جذباتی معاملات نمایاں ہوں گے۔ رشتوں میں بات چیت میں احتیاط کریں اور فیصلے سوچ سمجھ کر کریں۔ والدہ کے ساتھ تعلق بہتر رکھیں۔ شراکت داری کے نئے مواقع سامنے آئیں گے، مگر کسی نئی کمپنی یا فرد کے ساتھ معاہدہ کرتے وقت قانونی تقاضے ضرور پورے کریں تاکہ بعد میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ کام میں نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں۔ مالی حالات میں بہتری ہوگی، مگر کسی بڑی خریداری سے گریز کریں۔ شریک حیات یا محبوب کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے پروپوزل یا پیار محبت کے نئے تعلق کا آغاز ممکن ہے۔ صحت کے حوالے سے کمر یا گردن کے مسائل پیش آ سکتے ہیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا عدلو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج عقرب اسکارپیو، آپ کے لیے گھر، جائیداد، خاندان اور رہائش کے معاملات اہم رہیں گے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے گہری تبدیلی لائے گا۔ گھر کی تبدیلی یا مرمت کا امکان ہے۔ جائیداد کی خرید و فروخت کے مواقع ملیں گے، مگر کسی بھی قسم کا رسک لینے سے گریز کریں۔ تحریر، تحقیق اور منصوبہ بندی فائدہ دے گی۔ کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں اور اپنی باتیں صرف ضروری لوگوں سے شیئر کریں۔ کام میں محنت زیادہ کرنی پڑے گی، مگر نتیجہ بھی ملے گا۔ رشتوں میں راز ظاہر نہ کریں ورنہ اعتماد ختم ہوگا، اس لیے خاموشی فائدہ مند رہے گی۔ والدین کی صحت پر توجہ دیں۔ صحت کے حوالے سے بخار، الرجی یا جسم میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا حفیظو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج قوس سیجیٹیریس، آپ کے لیے یہ ہفتہ سفر اور نئی امیدوں والا ہوگا۔ آپ کے نئے رابطے قائم ہوں گے، نئے معاہدات کی راہیں ہموار ہوں گی۔ آپ کا دل چاہے گا کہ کچھ نیا کریں۔ بیرون شہر سوشل میڈیا یا آن لائن کام سے فائدہ ملے گا۔ مثبت گفتگو فائدہ مند رہے گی۔ کام میں اچھے مواقع مل سکتے ہیں۔ مالی حوالے سے بہتری ہوگی۔ نئے تجربات حاصل ہوں گے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، مگر زبان پر قابو رکھنا ضروری ہوگا۔ صحت کے حوالے سے کمزوری یا ٹانگوں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ پانی زیادہ پئیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا ہادی 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج جدی کیپریکورن، یہ ہفتہ آپ کی محنت میں اضافہ کرے گا، مگر بدلے میں مال اور دولت بھی ملے گی۔ نوکری میں ترقی یا اچھی خبر بھی مل سکتی ہے۔ کاروبار میں بھی نیا فائدہ ہو سکتا ہے۔ آمدنی کے نئے ذرائع بنیں گے۔ بچت میں اضافہ اور مالی استحکام حاصل ہوگا۔ کوئی رکا ہوا پیسہ وصول ہو سکتا ہے۔ قیمتی اشیاء کی خریداری کا موقع مل سکتا ہے، مگر فضول خرچی سے گریز کریں۔ گھر میں عزت اور مقام بڑھے گا۔ رشتوں میں بھی سمجھداری رہے گی۔ کھل کر بات کریں، ثابت قدم رہیں اور جذبات دبانے سے گریز کریں۔ صحت کے حوالے سے ہڈیوں یا جوڑوں کا خاص خیال رکھیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا صبورو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج دلو ایکویریس، اس ہفتے آپ کی ذات اور ذہانت اہم رہے گی۔ شخصیت میں کشش بڑھے گی۔ لوگ آپ کی بات کو اہمیت دیں گے۔ خود اعتمادی کامیابی دلائے گی۔ نئے لوگ اور نئے مواقع سامنے آئیں گے۔ آپ کی ملاقات کسی ایسے شخص سے ہو سکتی ہے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ کام میں بہتری اور نئی امید نظر آئے گی۔ سوشل میڈیا اور ٹیکنالوجی سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اچانک سے کوئی مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ جلد بازی سے گریز کریں اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ رشتوں میں کنفیوژن پیدا ہوگی۔ سمجھداری سے کام لینا بہتر رہے گا۔ پیار محبت کے لیے اچھا وقت ہے۔ اپنے پسندیدہ شخص کے نزدیک آنے کا موقع ملے گا۔ صحت کے حوالے سے نیند پر توجہ دیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا علیمو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ برج حوت پائسز، یہ ہفتہ آپ کے دل اور دماغ دونوں کے امتحان والا ہوگا۔ لاشعوری دباؤ، اخراجات اور تنہائی کا رجحان بڑھے گا۔ بہت زیادہ سوچنے سے ٹینشن پیدا ہو سکتی ہے۔ کام میں کامیابی بھی ہے، مگر آپ کو اپنے فیصلے خود کرنے ہوں گے۔ کسی پرانی بات یا پرانی یاد سے دل اداس ہو سکتا ہے۔ مالی حوالے سے بہتری کا امکان ہے، مگر ادھار یا کسی کی ضمانت دینے سے گریز کریں۔ دوست اور سماجی حلقہ متحرک ہوں گے۔ غلط لوگوں پر بھروسہ نہ کریں۔ رشتوں میں حساسیت بڑھے گی۔ خفیہ مخالفین سے محتاط رہیں۔ روحانیت، عبادت، مراقبہ، صدقہ اور دعا سکون دیں گے۔ صحت کے حوالے سے ٹینشن، نیند اور سر درد کا خیال رکھیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا ذکر یا نورو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ پاک بحق محمد و آل محمد آپ سب کو شاد آباد رکھے، آمین۔ والسلام علینا علی عباد اللہ الصالحین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔